सुनते कानों धड़कते दिलों, आप सबको हमारी तरफ से अस्सलाम अलैकुम। आज का हमारा जो टॉपिक है जिस पे आप लोग अपने कमेंट्स कर सकते हैं और हम जानना चाहेंगे आप लोग क्या सोचते हैं, वो है कि आप लोग अपनी सेविंग्स को एंजॉय करना चाहते हैं या फिर उसको सेविंग के तौर पे रखते हैं। मतलब कि इनकम के अंदर से आप लोग सेव करते हैं या फिर आप इसमें यकीन रखते हैं कि आज जो ज़िंदगी चल रही है इसको एंजॉय किया जाए, बाद की बाद में देखी जाएगी। तो कौन व्यू देना चाहेगा इसके अंदर अपना? जी मैडम। मेरा नाम सिमाब है। जी सिमाब, बताइए। मैं उसको सेव करना पसंद करूंगी या फिर किसी ऐसी चीज़ में इन्वेस्ट करूंगी जो कि आगे जाके मुझे फ़ायदा दे, जिस तरह से गोल्ड वगैरह में इन्वेस्ट कर सकते हैं। आप ये करती हैं? जी बिल्कुल। वो जो है कि जो आया है भाई अभी एंजॉय करो, बाद में बात देखी जाएगी, वो आप नहीं यकीन रखती? नहीं। ठीक है जी मैडम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम राइबा फजीलत है और मैं जो हूँ वो खर्च करना चाहूँगी। खर्च करना चाहेंगी? क्यों? क्योंकि एक ही ज़िंदगी है और घूमो फिरो एंजॉय करो। तो वो जो साथ वाली हैं उनकी 4 हैं? आपके साथ आई हुई हैं ये? जी। अच्छा, तो कभी आपने आपस में ये बात डिस्कस की कि भाई ये ऐसा क्यों सोचती है या आप ऐसा क्यों सोचती हैं? मैं उसको यही कहती हूँ कि ज़्यादा सोचो नहीं, बस खर्च करो और घूमो फिरो बस घूमो फिरो, ठीक है। और वो मानती नहीं है लगता है? वो मानती नहीं है। नहीं आज भी उसको खुद ही लेके आई हूँ साथ। आज भी खुद ही लेकर आई हैं उनको साथ, ठीक है। वरना वो नहीं, वो सेविंग वो कर आज रही। भी सेविंग कर रही थी। वो आज भी सेविंग कर रही थी। अच्छा, ये भी एक है। मगर आपने कहा कि एक ही जिंदगी है, इसको एंजॉय करो। जी सर। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ज़ैन जावेद है। जी ज़ैन। और मैं ये समझता हूँ कि दोनों का मिक्स होना चाहिए। अच्छा। कि इतनी कंजूसी भी नहीं करनी चाहिए कि आपकी फैमिली या आपसे मुंसलिक जो लोग हैं वो उससे महरूम हो। ठीक है। दूसरी तरफ आपको फजूल खर्ची भी नहीं करनी चाहिए। तो जो पैसा है उसको सर्कुलेट करना चाहिए माशरे के अंदर ताकि दूसरे लोगों को रोज़गार मिल सके। ठीक है। आप बिज़नेस करें, ये छोटा भी हो जैसा भी हो, बिज़नेस जिसमें लोगों को रोज़गार मिले तो वो ज़्यादा बेहतर है। कई बार होता है कि लोग अब आजकल एक जिस तरह एक आम सर्वे है कि पाकिस्तान के अंदर तकरीबन लोगों की इनकम का 60 से 70% दरमियान था कि वो बेसिक कमोडिटीज़ में निकल जाता है, जिसमें आपका खाना पीना, बिजली, गैस, इन बिल्स में निकल जाता है। तो उसके बाद हमारे पास सेविंग्स का मार्जिन भी कम हो गया है और एन्जॉयमेंट का मार्जिन भी कम रह जाता है। बिल्कुल ऐसी है। तो उसके अंदर थोड़ा चॉइसेस में फंस जाता है इंसान कि अब सेव किया जाए या फिर फ़िलहाल एंजॉय कर लिया जाए। सर अभी एक मसला ये है कि हमारे यहाँ एक कमाता है और सब खाते हैं, तो सबसे पहले तो बाकी सबको भी कंट्रीब्यूट करना चाहिए। उस एक मर्द के साथ जो घर के अंदर जो काम करता है, कमा के लेके आता है, उनके साथ भी, हाँ जो भी है उनके साथ कंट्रीब्यूट करना चाहिए। सबको मेहनत करनी चाहिए। आजकल तो ऑनलाइन कोई भी घर में बैठ के भी काम कर सकता है और फिर सब मिल के भी कोई बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। आप कह रहे हैं कि मैं एंजॉय भी करता हूँ और सेव भी करता हूँ। सेव इन फॉर्म ऑफ इन्वेस्टमेंट करता हूँ इन बिजनेस, और एंजॉय जो है वो ऑब्वियसली अपने बीवी बच्चों को, वो तो बीवी बच्चों के ऊपर करते हैं। तो ये जो दोनों फ़ोन आपके पास हैं ये आपके और बीवी दोनों के? जी और कौन देना चाहता है व्यू? जी मैडम प्लीज़। सर मैं सेव करके खर्च करना चाहूंगी। सेव करके खर्च करना चाहेंगी? मतलब कि उसी वक्त कर देंगी? नहीं, उसी वक्त नहीं, पहले सेव करूंगी, यानी इंडिविजुअली मैं कभी भी खर्च नहीं करूंगी। अकेले तो बंदा एंजॉय नहीं कर सकता, इसीलिए जब फ्रेंड्स का प्लान बने उसके लिए सेव कर। अच्छा, नहीं वैसे एक बात आपको बताऊं, बंदा अकेले भी एंजॉय कर लेता है। लेकिन ऐसा तो नहीं हो सकता कि अकेला बंदा जाके मुंह उठा के पार्क में बैठ जाए। नहीं, तो पार्क में बैठने में तो पैसे इतने लगने भी नहीं है वैसे। फ्रेंड्स के साथ भी हो वो तो आप अकेले भी कर सकती हैं, खर्चा किसी का भी नहीं होगा, चाहे फ्रेंड्स के साथ भी कर लें। नहीं, बंदा रेस्टोरेंट जाए ऑब्वियसली खाने पीने जाता है, तो लेकिन खाना आपके पेट में जाएगा, खाना फ्रेंड्स के पेट में उनका खा जाएगा, उनका खाना जाएगा, लेकिन फ्रेंड्स के साथ जो एंजॉयमेंट होती है उसका तो एक अलग मजा है। वो मजा अलग है, लेकिन एंजॉय तो आप अकेले भी कर सकती हैं। देखें, कर सकते हैं, लेकिन मुझे फ्रेंड्स के साथ ही मजा आता है। फ्रेंड्स के साथ करती हैं और वो कह रही कि प्लान करके मैं संभालती हूँ और फिर जाके करती हूँ। जी भाई। मैं सेविंग करना ही पसंद करूँगा। क्यों? क्योंकि मैंने इन फ्यूचर शादी करवानी है। करवानी है? किसकी? अपनी। तो यानी करनी है ना? ये वो तीसरा बंदा आप अपना कंसिडर कर रहे हैं। अपनी शादी करनी है तो उसके लिए सेविंग कर रहे हैं, जाहिर सी बात है। कितनी उम्र है आपकी अगर आप माइंड ना करें? मेरी 22। और ये आप कब तक प्लान में है आपके? 2 इयर्स। 2 साल तो आपने अभी से शुरू कर दिया सेविंग उसके लिए? हाँ जी। और आपकी बात हो गई हुई है पक्की? हाँ जी। अच्छा, तो ये भी वैसे एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि ये भी एक होना चाहिए कि भाई आपकी शादी है तो आप खुद उसके लिए पैसे कमाएं और उसके ऊपर पैसे सर्व करें, बजाय इसके कि आप घर वालों पर डाल दीजिए कि यार ये भी आप नहीं कराना, पहले पढ़ाई भी आप नहीं कराई थी, अब शादी भी आप ही कराएं। ये बड़ी अच्छी बात है और डिटर्मिनेशन आपकी बता रही है कि आपको शादी का कितना शौक है। वैसे इससे पहले भी जिंदगी में किसी चीज़ के लिए आपने पैसे इस तरह सेव किए? मोबाइल के लिए। तो
تو یعنی کہ زندگی میں ایک بار آپ نے موبائل کے لیے پیسے سیو کیے تھے اور اب دوسری بار آپ شادی کے لیے کر رہے ہیں. جی. واہ, یہ بھی ایک کمال بات ہے. اور یہ شادی کا راستہ موبائل کے ذریعے ہی نکلا تھا؟ اس سے پہلے ہی تھا. اچھا, اس سے پہلے ہی تھا. اوئے ہوئے, یہ بھی دیکھیں. مگر چلیں, یہ بھی ایک کمال بات ہے اور امید کرتے ہیں کہ آپ 2 سال کے اندر اپنی منزل تک پہنچ سکیں انشاءاللہ, تاکہ تاڑا سے شوق اترے نا. یہ بلاتے اپنے آج کے مہمان سے اور ان کا بھی ویو جانتے ہیں. ایک بڑے زبردست فوڈ بلاگر ہیں, اپنی سمپلسٹی کی وجہ سے اور اپنے کھانوں کی وجہ سے جانے جاتے ہیں, جناب مبشر صدیق. مبشر بھائی, کیا حال ہے آپ کے؟ الحمدللہ, اللہ پاک کا خاص کرم. آپ سنائیں کیسے؟ اللہ کا شکر, بالکل ٹھیک ٹھاک. سب سے پہلے تو آپ کا ویو جانتے ہیں. یہاں پہ آپ نے سنا ہوگا, دوست ہمارے کہہ رہے تھے کہ زندگی میں سیونگ کرنی چاہیے یا زندگی کو جیسا کہتے ہیں کہ وہ جی انجوائے کرنا چاہیے. تو آپ کس چیز میں یقین رکھتے ہیں؟ بچپن میں نے جو ہے نا اپنی ماں سے ہی سارے کام سیکھے ہیں, تو ان سے یہ کام بھی ایک سیکھا ہے کہ سیونگ جو ہے نا وہ کرنی چاہیے اور کس لیے کرنی چاہیے. اکثر ماڑے گھروں کے لوگ یا کہہ لیں مڈل کلاس لوگ یہ اپنے اس وقت کے لیے کہ کوئی مشکل آتی ہے تو اس کے لیے بیسیکلی کرتے ہیں. اور ماں جی جو ہے نا وہ یہ سیونگ جو کرتی تھیں, اگر کسی کو اڑوس پڑوس میں بھی ضرورت پڑ جاتی ہے نا, ان کا کنسیپٹ یہ تھا کہ کوئی آئے اگر گھر پہ مصیبت میں ہو یا کسی کو پیسوں کی ضرورت ہو تو وہ گھر سے خالی نہیں جانا چاہیے. تو سیونگ ان سینس اگر آپ کے پاس پیسے ہیں آپ دوسروں کی مدد بھی کر سکتے ہیں. پھر آپ کے اوپر کوئی مسئلہ مسائل ہوتا ہے, پیسوں کی ضرورت پڑ جاتی ہے, بیماری ہے, غمی خوشی 100 معاملات ہیں, تو سیونگز ہونی چاہیے. سیونگز ہونی چاہیے, بالکل ٹھیک. مشرف, سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیے کہ بالکل اور فیلڈز کے اندر کام کر رہے تھے آپ. جی. پڑھائی کے بعد آپ ملیشیا چلے گئے, ملیشیا کے بعد واپس آئے, پھر آپ فیکٹری میں ایک کام کیا, پھر آپ سپورٹس انڈسٹری کے اندر کام کرنا شروع ہو گئے. جی. یہ کھانے کا شوق بچپن سے تھا یا یہ درمیان میں کہیں ڈیولپ کیا؟ یہ اصل میں بچپن میں ایک ہی شوق تھا کہ امی جان کی مدد کی جائے, ہاتھ بٹایا جائے. ٹھیک ہے. تو اگر کھانا بنا رہی ہیں, اوپلے بنا رہی ہیں, جہاں پہ بھی ہیں, میں ان کی مدد کرتا تھا کام میں. کھانا بنانا میں نے وہیں سے سیکھ لیا. پھر اس کے بعد جو ہے جب آپ باہر نکلتے ہیں, میں نے جو بیسک تعلیم جیسے کہتے ہیں, میں اکثر ابھی مذاق میں کہتا ہوں کہ پھر اعلیٰ تعلیم کے لیے میں سیالکوٹ چلا گیا. اچھا, جیسے وہ کالج میں 2 سال میرا ایڈمیشن تھا مرے کالج سیالکوٹ میں, تو وہاں پہ چونکہ آپ رہ رہے ہوتے ہیں تو کھانا خود بنانا ہوتا ہے. پھر وہ جو گھر میں سیکھا تھا تو وہ کھانا میں نے وہاں پہ بنانا شروع کیا. اور گاؤں سے ہی ہیں, ہیڈ مسٹریس تھیں, اور اس دنیا میں نہیں رہیں, اللہ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. تو وہ نا اپنا گھر تھا ان کا جہاں پہ ہم رہتے تھے, تو ہم کالج گئے ہوئے تھے, وہ بعد میں وزٹ کرنے آئیں گھر کا نا. روٹیاں جو سوکھی ایک آدھ روٹی بچی ہوئی تھی, تو انہوں نے روٹی دیکھی تو وہ گھر آ کے نا امی کو انہوں نے بتایا کہ مبشر وہاں پہ روٹی بناتا ہے, اتنی گول روٹی کہ میں بھی نہیں بنا سکتی ہوں. تو یہ امی کے ساتھ ہی میں نے سیکھا ہے کھانا بنانا. اور پھر باہر چلا گیا. باہر سے آنے کے بعد میں ویکینڈ پہ گھر آتا تھا نا, تو امی ابو کے لیے میں کھانا بناتا تھا. یہ فیلڈ میری آلریڈی تھی, بس اضافہ یہ ہوا کہ ویڈیو بننا شروع ہو گئی. یہ ویڈیو والا خیال آپ کو خود آیا تھا یا کسی دوست یار نے کہا تھا؟ جب گھر والوں کے لیے آپ کھانا بناتے ہیں, سب انجوائے کر رہے تھے, تو مدثر بھائی کا نا ان چیزوں سے تھوڑا لگاؤ تھا, اور ان کی موبائل شاپ بھی تھی. تو انہوں نے مجھے کہا کہ بھائی جان آپ کھانا بناتے ہیں, سب کو پسند بھی آتا ہے, تو آپ نا اس کی ویڈیو بنا کے شیئر کر دیا کریں. تو بس یہیں سے سلسلہ شروع ہو گیا. بیسیکلی یہ سلسلہ شروع ہوا ہے ماں باپ کی خدمت سے. آپ اتنے مختلف جگہوں پہ جا کے بھی کھانے بناتے ہیں. جی. ایک تو آپ اپنے گھر میں جو کرتے ہیں وہ ایک الگ ہے, مگر کیا آپ ریسیپیز جانتے ہیں, پہلے اس پہ ریسرچ کرتے ہیں؟ کچھ تو ان میں سے علاقائی ڈشز جسے کہوں گا میں, وہ بھی ہوتی ہیں. میں جہاں بھی جاتا ہوں جو ریسیپی ہے, جیسے ابھی فار ایگزامپل بنو بیف پلاؤ ہے, آپ کو ہر شہر میں ملے گا, تو میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ جو ریسیپی جہاں سے ہے وہاں پہ جا کے اس کو سیکھا جائے, اور آپ لوگوں کو بھی وہی دکھائی جائے کہ جہاں کی فیمس ہے, جہاں پہ یہ شروع ہوئی, تو وہی ریئل ریسیپی, جینوئن ریسیپی جو ہے نا وہ لوگوں تک پہنچے, آڈینس تک پہنچے. تو بنو بیف پلاؤ کے بھی ساتھ یہی ہوا کہ میں نے وہاں پہ جا کے اس کی میکنگ دکھائی. پھر نلی بریانی ہے تو وہ کراچی سے ہے, تو وہ وہیں پہ دکھائی گئی. اور ظاہر ہے جب آپ بنتے ہوئے دیکھتے ہیں اور آپ کوکنگ کو جانتے ہیں تو پھر آپ جلدی ذرا سیکھ لیتے ہیں. تو الحمدللہ اسی طرح جو سفر ہے وہ بہت کچھ آپ کو سکھاتا ہے.